एपिसोड के आगाज में आयमा खातून और दुंदार और बाकी कई लोग इसे अर्तुगरुल की लाश समझ इसे कबीले की तरफ लेकर जा रहे होते हैं। आयमा खातून और अलीमा सुल्तान और बाकी सारे लोग रो रहे होते हैं। कबीले के लोग ये मंजर देखते हैं, भागते हुए उनके पास जाते हैं। इस दौरान बमसी भी अपनी जख्मी हालत में अपने खेमे से बाहर निकलता है। बमसी ये देखकर लड़खड़ा कर उस लाश के पास जाता कहता है, कौन है ये? आयमा खातून और बाकी सब लोग तार तार मारकर बहुत रो रहे होते हैं। फिर बमसी उस लाश से कपड़ा हटाने की कोशिश करता है। आयमा खातून बमसी का हाथ पकड़कर दारो कतार रोते हुए कहती है, बमसी मत देखो। इस पर बमसी कहता है, अम्मी कह दें ये बाई नहीं है। जबकि आयमा खातून और दुंदार बाकी सब लोग दाड़े मार कर रो रहे होते हैं। इस दौरान तुर्गुत अपने सिपाहियों के साथ कबीले में दाखिल होता है। जबकि तुर्गुत बमसी और तमाम लोगों को दाड़े मार के देखता है। उसके मुंह से बेज़ाब्ता अल्फाज निकलते हैं, या मेरे भाई। और बमसी रोते हुए ये कह रहा होता है कि मैं एक सिपाही कहता हूँ, भाई मैं आपको ना बचा सका। काश मैं मर जाता, लेकिन आपको इस तरह ना देखता। ये सूरत हाल देखकर दुर्गुत लाश के पास जाता है और लाश को देखकर दुर्गुत के पांव तले जमीन निकल जाता है। दुर्गुत बमसी से पूछता है, ये कौन है? बमसी ये कहता है, ये हमारे भाई अर्तुगरुल की लाश है। ये सुनकर दुर्गुत के हाथ से कुल्हाड़ा गिर जाता है और वो जमीन पर बैठ जाता है। दुमरुल, थामसा और बाकी सारे सिपाही दारो कतार रो रहे होते हैं। इस दौरान दुंदार और बाकी सिपाही लाश को मरकजी खेमे की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन दुर्गुत और बमसी वही बैठे रहते हैं। उनमें खड़े होने की ताकत बाकी नहीं रहती। तुर्गुत दाड़े मार मार कर बहुत रोता है और कबीले में क़यामत जैसा मंजर होता है। दूसरी तरफ कराजसर किला में अर्तुगरुल की खुशी में जश्न मनाया जा रहा होता है। ऐसे में शराब नोशी के बाद ख़वातीन रक़्स कर रही होती हैं। उसी दौरान गवर्नर आरिस आता है। तमाम लोग उसे देखकर गवर्नर आरिस जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। फिर आरिस कमांडर लोकस से कहता है, अर्तुगरुल के दफन होने तक ये जश्न जारी रहेगा। इसी दौरान एक सलेबी सिपाही आरिस के पास आकर कहता है, मैं आपको एक गुलाम फरोश सिमटो का तारुफ करवाना चाहता हूँ। बहुत मशहूर ताजिर है। गुलाम फरोश सिमटो आरिफ से कहता है मैं आपके लिए खूबसूरत कनीज लाया हूँ। फिर गुलाम फरोश से ये पूछता है, तुम आखिर मुझसे क्यों मिलना चाहते हो? इस दौरान सिमटो कहता है, मैं यहाँ अपना कारोबार करना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे आप जैसे एक ताकतवर गवर्नर से जान पहचान करके कारोबारी मामला तय करना थे। दूसरी तरफ काई कबीले में आयमा खातून लाश से लिपट कर रो रही यहाँ तक अलीमा सुल्तान और दुंदार गम से निढाल होकर रो रहे होते हैं। इस दौरान अलीमा उठकर सदमे में ये कहती हैं, अर्तुगरुल के शोक के 40 दिन गुजरने से पहले हम इनके इंतकाम लेंगे। इस दौरान जख्मी सिपाहियों के खेमे में दुर्गुत, दुमरुल, शम्सो अर्तुगरुल साहब को याद करके बहुत रो रहे होते हैं। बमसी कहता है, अर्तुगरुल भाई, उन्होंने आपको नजरे आतिश कर दिया। जब शम्सा कहता है, उन्होंने हमें काबिल रहम बना दिया। और गुनगुत कहता है, उन्होंने हमारे भाई को धोखे से मार दिया। उसके बाद उन्होंने लाश जलाकर बार जलाया है। इस दौरान तुर्गुत खड़ा होकर कहता है, इंतकाम के बिना हमारे लिए सांस लेना भी हराम है। यही वक्त है हम अपनी जानों को खतरे में डाल दें। हमने अपने सरदार और कबीले की इज्जत का पास रख दें। उस दौरान तमाम सिपाही खड़े होकर कहते हैं, सिपा सालार दुर्गुत, आपने बिल्कुल ठीक कहा है। दूसरी तरफ दुंदार और अलीमा सुल्तान आयमा खातून के आंखों में मुसलसल आंसू आ रहे होते हैं। आयमा खातून दुंदार से कहता है, आज से अपने कबीले की हिफाजत करना और अपना भाई का इंतकाम लेना तुम्हारी जिम्मेदारी है। इसलिए सरदारी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जिरगा कल तक होना चाहिए। इस दौरान गंदूज बाबा बाबा कहकर लाश की तरफ बढ़ता है तो दुंदार उसे पकड़ लेता है। ये देखकर आयमा खातून अलीमा सुल्तान से कहती है, अपने बच्चे के सामने मत रो। अगर हम गम से दो चार हैं और गंदूज को नहीं होना चाहिए। उस दौरान गंदूज खुद को छुड़वा कर लाश के पास आकर बैठ के कहता है, बाबा उठ जाए ना। गंदूज की ये बात सुनकर आयमा खातून उसे ये कहती है, गंदूज मेरे बच्चे मत करो ऐसे। इस बार अगली सुबह तमाम कबीले के लोग मरकजी खेमे में जमा होते हैं और सादतीन कोपेक भी वहाँ मौजूद होता है। और खेमे के अंदर अलीमा सुल्तान, आयमा खातून, दुंदार जनाजे के पास मौजूद होते हैं। इसी दौरान दुमरुल, शम्सा, दुर्गुत बाकी सिपाही जनाजे को लेने आते हैं। इस दौरान आयमा खातून बड़ी दुखदरी लहजे में कहती है, दुर्गुत, ज़मीन ने अपना सीना मेरे बच्चे के लिए खोल दिया गया है। और दुर्गुत रोते हुए कहता है, खोल दिया है अम्मी जान। ये सुनकर आयमा खातून कहती है, हाय ये दुनिया, यहाँ इंसान आते जाते हैं। आखिरकार मेरा बच्चा इस पानी दुनिया से कूद कर गया।
اس دوران درگت اور باقی سپاہی جنازے کو اٹھانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ گنڈوز ان کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، پھر دھندار گنڈوز کو پکڑ کر پیچھے کرتا ہے۔ اسی دوران درگت اور باقی سپاہی جنازے کو اٹھا کر خیمے سے باہر نکلتے ہیں۔ جنازے کے اوپر ارطغرل کا خنجر گر جاتا ہے۔ وہ جنازہ لے کر چلے جاتے ہیں۔ پھر وہ خنجر گنڈوز اٹھا کر کہتا ہے، بابا میں آپ کا انتقام لوں گا، یہ سپاہی سے آپ کا وعدہ ہے۔ خیمے کے باہر قبیلے کے لوگ جنازے کو دیکھ کر اللہ اکبر کا نعرے لگاتے ہیں۔ پھر جنازے کو مرکزی خیمے کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے۔ پھر امام صاحب جنازے کی نیت کروا کر جنازہ شروع کر دیتا ہے۔ کوپیک بھی جنازے میں شرکت کرتا ہے۔ جنازے کے بعد حارث اپنے سپاہیوں کے ساتھ قبیلے پہنچ جاتا ہے۔ اس دوران سپہ سالار درگت اپنا انتقام لینے کے لیے قبیلے کے تمام لوگوں سے اپنا عہد لیتا ہے، اور پھر تمام قبیلے کے لوگ اپنا تلوار اٹھا کر یہ کہتے ہیں تو ارطغرل صاحب کے انتقام ضرور لیں گے۔ اس دوران گورنر حارث گھٹنوں کے بال بیٹھ کر جنازے کے لیے کچھ پڑھتا ہے۔ پھر حارث دھندار سے کہتا ہے، مجھے آپ کے نقصان سے بہت افسوس ہے، اور ارطغرل بہادر جنگجو اور شاندار کمانڈر تھے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ اس پر دھندار حارث کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ کے بعد حارث اور دھندار ہاتھ ملاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر درگت کو بہت غصہ آتا ہے۔ اس کے بعد کوپیک اور حارث آگے بڑھتے ہیں۔ دھندار اور درگت جنازے کو باقی سپاہیوں کے ساتھ اٹھا کر چلتے ہیں، قبرستان کی طرف جاتے ہیں، اور پورے قبیلے کے لوگ اپنا تلوار ہوا میں بلند کر کے اللہ اکبر کا نعرے لگاتے ہیں۔ اس طرح لوگوں کی بڑی تعداد میں قبرستان میں پہنچ جاتی ہے، اور ارطغرل کے سپاہی جنازے کو اعزاز کے ساتھ مٹی کے حوالے کر دیتے ہیں۔ دفن کرنے کے بعد درگت لوگوں سے مخاطب ہوتے کہتا ہے، کائی کے بہادر سرداران، جان نثار ماؤں، ہوا کا جھونکا ہماری سر نہیں جھکا سکتا، ہم طوفانی بارش میں تباہ نہیں ہو سکتے، ہمارے پاس ہمارا مقصد ہے، ہم ارطغرل صاحب کی خوشی کے لیے کندھے سے کندھا ملا کر اپنا مقصد جاری رکھیں گے۔ اب انتقام کا وقت آ گیا ہے، آنکھ کے بدلے آنکھ، دانت کے بدلے دانت، خون کے بدلے خون۔ یہ سن کر وہاں موجود تمام کے لوگ انتقام انتقام پکارتے ہیں۔ اس وقت کوپیک اور حارث بھی وہاں موجود ہوتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل شدید زخمی حالت میں غار میں ہوتے ہیں۔ غلام فروش سمیت کا آدمی اس کا علاج کر رہا ہوتا ہے، لیکن اسی دوران ارطغرل کو خواب میں عثمان غازی کی بشارت ہوتی ہے۔ خواب ہے ایک کائی قبیلے کے مرکزی خیمے میں ایک پیارا بچہ ہے، اور ارطغرل اندر داخل ہوتے ہوئے بچے کو اٹھاتا ہے۔ اتنے میں بہت سارے بندے چاروں طرف جھنڈائے ہوتے ہیں۔ اس سے ارطغرل پوچھتا ہے، آپ کون ہیں؟ ان میں ایک آدمی آگے بڑھ کر کہتا ہے، ہم اوس خاندان کے ہیں، آپ کو یہ بچہ مبارک ہو۔ ارطغرل، یہ چمکتا ہوا بیٹا عثمان ہے۔ یہ سن کر ارطغرل مسکراتا ہے، اور ان میں سے ایک آدمی ارطغرل کو یہ کہتا ہے، آپ کا بیٹا جو فتوحات لے کر آئے گا وہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ سب سے پہلے آپ کو زندہ رہ کر دشمنوں سے انتقام لینا ہوگا، اور ان زمینوں پر ایک نظام قائم کرنا ہوگا۔ اس کے بعد ارطغرل سب سے مخاطب ہو کر یہ کہتا ہے، میرے اوس باپ کی قسم کے ساتھ، اللہ کرے ہماری تلوار جنگل کی طرح، آسمان ہمارا خیمہ بنے، سورج ہمارا جھنڈا بنے۔ یہ سن کر وہاں موجود سبھی اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل کی آنکھ کھل جاتی۔ ارطغرل پھر عثمان عثمان پکارتا ہے، لیکن ارطغرل کا جسم شدید بخار کی وجہ سے کانپ رہا ہوتا ہے۔ غلام فروش کا آدمی کپڑا گیلا کر کے ارطغرل کے سر پر رکھتا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں نیا سردار منتخب کرنے کے لیے جرگہ ہوتا ہے۔ تب دھندار سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، کیا ہم نے ارطغرل صاحب کو مٹی کے حوالے کر دیا گیا ہے؟ ابھی ہمیں فوراً نیا سردار منتخب کرنا ہوگا تاکہ ہمارے لوگ اور سپاہی بکھر نہ جائیں۔ اس پر جرگے کے تمام لوگ کہتے ہیں، صحیح بات ہے۔ پھر دھندار کہتا ہے، میں سلیمان شاہ کا بیٹا دھندار قبیلے کا سردار بن کر ارطغرل صاحب کا مقصد جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے ان کا انتقام لینا میری ذمہ داری ہے۔ یہ سن کر وہاں ایک سردار کہتا ہے، مجھے شبہ ہے آپ سلیمان شاہ کے خیمے میں اکیلے رہ گئے ہیں۔ اس پر آئمہ خاتون کہتی ہیں، آپ یہ مناسب سمجھتے ہیں؟ ہماری روایت کے مطابق سرداری کا نشست سپرد کر دینا چاہیے۔ یہ سن کر وہاں تمام سرداران آئمہ خاتون کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں، پھر سب کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آئمہ خاتون سردار کی علامت قرآن پاک، جھنڈا، تلوار دھندار کے حوالے کر دیتا۔ پھر دھندار اپنا ہاتھ رکھ کر قرآن پاک، تلوار اور اپنے باپ اجداد کے روایت کے مطابق قسم کھاتا ہوں، اور اگر دین اپنے باپ اجداد کے روایت سے بھٹکوں، اگر میں نے اپنے بھائی کے راستے کو چھوڑا، میں اپنی تیز دھار تلوار سے کٹ جاؤں۔ اس کے بعد آئمہ خاتون دھندار کے ہاتھ کا بوسہ لیتی ہے،
پھر وہاں سارے سردار موجود ایک ایک کر کے دندار کا 8 بوسہ لے کر اپنا روایت کا اعلان کرتے ہیں۔